सलीका नहीं है, गुफ्तगू नहीं है। जिस तरीके से वो कहते हैं कि अदालतें अपनी जजेस जो हैं वो अपनी हदूद में रहें। आप कौन होते हैं जजेस को इस तरह से बातें करने वाले? इस तरह नहीं होता। बात करने की कोई तहजीब होती है, तमीज़ होती है, कोई तमद्दुन होता है। उसके बाद तनकीद करना जुडिशरी के फ़ैसलों के ऊपर या किसी भी मामले के ऊपर एक मुख्तलिफ राय रखना, इसका तो बुनियादी हक है लोगों का, इसमें तो कोई शुबा नहीं। लेकिन आप धमकियां देने पे तो नहीं आते। आप ये तो नहीं कहते कि ये नहीं होगा तो हम ये कर देंगे और हम ये यहाँ पे ये हो जाएगा हमारे। और दूसरा, मुझे बड़ा अफसोस है लॉ मिनिस्टर आज़म नज़ीर तारड़ साहब के ऊपर, जो यकीनी तौर के ऊपर एक बड़े प्रोफेशनल वकील हैं। उनका ये रवैया जिस तरीके से सुबह से रहा और उन्होंने जिस तरीके से एक फैक्शन जो है सुप्रीम कोर्ट बार का, अपने जो उनके हमायती वकील हैं उनकी मदद से जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस के ऊपर, ख़ुसूसन चीफ जस्टिस साहब के ऊपर और इनके ऊपर जो तनकीद करा रहे हैं, हमें तो उसकी समझ ही नहीं आई कि वो क्या तनकीद है। मसलन देखिए, तनकीद अगर करनी है वो तो हमारी बनती है। हमज़ा शहबाज जो है वो इस वक्त इलेक्टेड चीफ मिनिस्टर ही नहीं है। उसको 3 महीने से अदालती फ़ैसलों से वो हमारे ऊपर मुसल्लत है। उसके पास ऐवान में अक्सरियत नहीं है, उसका इलेक्शन नहीं हुआ। आइन के किस आर्टिकल के तहत वो जो है वो वज़ीर आला है? तनकीद करना तो हमारा बनता है कि वो जिस तरीके से बैठा हुआ कर रहा है। उल्टा इन्होंने क्या किया है, कल से 529 अकाउंट्स जो सोशल मीडिया के ट्रैक डाउन हुए हैं, उनसे 11,000 ट्वीट्स कराई गई जुडिशरी के ख़िलाफ़, जिसमें बुनियादी निशाना बनाया गया जस्टिस सुमरता बंदयाल साहब को और एजाजुल एहसन साहब को। और उसमें तनकीद नहीं हुई, उसमें उनको गालियां दी जा रही हैं, उसमें जुडिशरी को एक मनहसल इदारा जो है वो टारगेट किया जा रहा है। अगर आप एक तनकीद करते तो कोई बात भी थी, लेकिन हमें यूँ लगता है कि ये एक बाकायदा प्लान का हिस्सा है, ये एक बाकायदा सोच है जो पाई जा रही है इस वक्त। और सोच ये है कि इन्होंने आज मसलन जो आप देखिए काबीना का हलफ हुआ, 41 रुकनी काबीना ने हलफ उठाया। ये बिल्कुल वाज़ेह खिलाफ वर्जी है सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर की। सुप्रीम कोर्ट ने डिप्टी स्पीकर को तलब किया, डिप्टी स्पीकर वहाँ पे नहीं आया। इसका मतलब ये है कि ये अदालतों के फ़ैसलों को हवा में उड़ा रहे हैं, अदालतों के फ़ैसलों की तस्दीक कर रहे हैं और उन्हें समझते हैं कि ये एक फड्डा डाल के इस तरह से मामला चला लेंगे। फिर और इससे दिलचस्प बात है, वो कहते हैं कि इसके ऊपर हम जा रहे हैं कि फुल कोर्ट बनाई जाए। फुल कोर्ट बनाना चीफ जस्टिस का इख्तियार है, और इस फैसले में अगर आप देखेंगे तो चीफ जस्टिस ने पहले ही कहा है कि इसमें कोई कानूनी नुक्ते की इंटरप्रिटेशन तो इन्वॉल्व नहीं है। जो उन्होंने कहा था चीफ जस्टिस साहब ने कि डिप्टी स्पीकर आए, हमें बता दें कि हमारे फैसले के किस हिस्से के ऊपर उन्होंने रिलाई करके ये 10 वोट एक्सक्लूड किए हैं। डिप्टी स्पीकर साहब जो हैं वो अपने बालों समेत गायब हो गए, वो आए ही नहीं उधर अपना सुप्रीम कोर्ट में। और अब कल यूँ लग रहा है कि ये सुप्रीम कोर्ट के ऊपर दोबारा हमले का इरादा रखते हैं। इससे पहले आपको मालूम होगा, मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि इनका जो रिकॉर्ड है सुप्रीम कोर्ट के बारे में और जुडिशरी के बारे में, वो बहुत ही एक सिसिलियन माफिया का जो वर्ड इनके लिए यूज़ किया था एक साबिक चीफ जस्टिस ने, एक साबिक सीनियर जज ने, वो बिल्कुल दुरुस्त था। उसकी वजह यह है कि ये इन्होंने देखें क्या हुआ। मरियम नवाज़ का जब केस शुरू हुआ, मरियम नवाज़ ने कहा हमारे पास वीडियोज़ हैं। उससे पहले मलक क़यूम की रिकॉर्डिंग जो है वो आपके सामने है। उसके बाद इन्होंने सुप्रीम कोर्ट के ऊपर हमला किया, वो आपके सामने है। फिर रफ़ीक तारड़ नाम की एक शख्सियत हुआ करते थे, उन्होंने कोयटा बेंच में जाके जजों को बाकायदा ख़रीदारी की, और उस वक़्त के चीफ जस्टिस सजाद अली शाह ने अपने इंटरव्यू में उसका बरमला इजहार किया। उसके बाद ये जो अभी जज था राशिद, उसकी जो वीडियो इन्होंने रिलीज़ करवाई, एहतसाब का जो जज था। और अब बार बार बताया जा रहा है कि हमारे पास और वीडियोस जो हैं वो भी मौजूद हैं। लिहाजा ये एक सिसिलियन माफिया की तरह एक्ट कर रहे हैं, ये एक बाकायदा मंसूबे के तहत एक्ट कर रहे हैं, और हमें इसके ऊपर बड़ी तशवीश है। पहले ही सुप्रीम कोर्ट ने 3 महीने एक जिस तरीके से ये रखा है हमज़ा शहबाज को यहाँ पे वज़ीर आला पंजाब में, ज़ाहिर है कि वो आइन के तहत जो है वो हम समझते हैं कि दुरुस्त नहीं है, क्योंकि उसकी कोई आइनी गुंजाइश नहीं। ट्रस्टी वज़ीर आला, खराती वज़ीर आला तो कभी हुआ ही नहीं है। आप या वज़ीर आला होंगे आइन के तहत या नहीं होंगे, या केयर टेकर होंगे। तो अगर
یہ اس میں صبح سپریم کورٹ کی پروسیڈنگز کو ڈسرپٹ کیا جاتا ہے، سپریم کورٹ کے ججز کو بلیک میل کیا جاتا ہے، تو اس کے اوپر ظاہر ہے کہ ہمیں بڑی تشویش ہے اور ہمیں پھر کوئی راست اقدام جو ہے وہ سوچنے پڑیں گے۔ میں فضل الرحمان صاحب کو بھی کہنا چاہتا ہوں، آئین کی حدود میں رہ کے گفتگو کیا کریں۔ آپ کا جو اس وقت زبان ہے اور لہجہ ہے وہ مناسب نہیں ہے اور یہ ہمارے آئین سے باہر ہو رہا ہے۔ اگر اس طرح سے آپ نے اداروں کو تھریٹ کرنا ہے، پہلے آپ نے جب نیب نے تفتیش کے لیے بلایا، کیونکہ مولانا فضل الرحمان صاحب اور ان کا خاندان جو ہے وہ چھوٹی سی چند ہزار کروڑ روپے کی کرپشن میں ملوث تھا، ان کو بلایا گیا، انہوں نے تھریٹ کیا، نیب نے ان کو نہیں بلایا اس کے بعد، اب یہ سپریم کورٹ کو ڈائریکٹ تھریٹ کر رہے ہیں۔ اس طرح تو ریاست کے بالکل آپ سمجھیے کہ تہیا پانچا ہل جائے گا اگر کوئی ایک آدمی اس طرح کا بیٹھ کے جو ہے وہ ریاستی اداروں کو تھریٹ کرنا شروع کرے اور جو اپنا ریاست ہے وہ کچھ نہیں کر سکے گی۔ ہم نے اس ساری صورتحال کو غور سے دیکھا ہے۔ ہماری جو پولیٹیکل کمیٹی ہے وہ سمجھتی ہے کہ واحد حل انتخابات ہیں، ہمیں انتخابات کی طرف بڑھنا چاہیے، نئے الیکشن فریم ورک کے لیے ای سی پی میں تبدیلی کے لیے بات چیت ہونی چاہیے اور جلد از جلد ہمیں الیکشن کمیشن کی تشکیل نو کرنی چاہیے اور عام انتخابات کا اعلان کرنا چاہیے۔ دیکھیں، معاملہ یہ ہے کہ یہ ایک ایسے انوکھے لاڈلے بننا چاہتے ہیں، جو لاڈلے یہ چاہتے ہیں کہ جو 186 ووٹ تحریک انصاف اور ان کے اتحادی جو ہمارے امیدوار پرویز الہی ہیں ان کو پڑے ہیں، اس کے اوپر 179 والے کو جعلی وزیر اعلیٰ بنا کے بٹھا دیا جائے۔ کیوں بنا کے بٹھا دیا جائے؟ کیونکہ پنجاب جو ہے وہ پاکستان کا 60% ہے اور وہاں پر یہ تمام اختیارات استعمال کر کے، پولیس کا استعمال کر کے، اسٹیٹ مشینری کا استعمال کر کے، جو انہوں نے آپ نے دیکھا 25 مئی کو بنیادی حقوق کی، انسانی حقوق کی خلاف ورزی کی، بربریت اور تشدد کی مثال قائم کی، بدترین مثال قائم کی، وہ پنجاب ان کے ہاتھ سے نکل چکا ہے کیونکہ 20 حلقوں کے ضمنی انتخابات میں عوام نے ان کو مسترد کر دیا۔ یعنی کہ یہ عوامی عدالت سے تمام تر دھاندلی، تمام تر دھونس، تمام تر دباؤ کے باوجود عوام سے یہ مسترد شدہ ٹولہ ہے۔ اب وہ چاہے نالائق اعظم شہباز شریف ہو، چاہے اس ملک کا سب سے بڑا کرپشن کا کنگ زرداری ہو، اور چاہے فضل الرحمان ہو، یہ اپنی اللہ تللوں اور عیاشیوں کا تحفظ چاہتے ہیں ہر قیمت کے اوپر، یہ اپنی کرپشن کا تحفظ چاہتے ہیں، اور اسی وجہ سے یہ جو ایک ٹھگوں کا مافیا اکٹھا ہو گیا ہے، جس کو ابھی چودھری صاحب سسیلین مافیا کہہ رہے تھے، اسی کے ساتھ ساتھ ان کو گاڈ فادر بھی کہا گیا تھا، اور ان سے کوئی ادارہ محفوظ ہے ہی نہیں ہے۔ آپ ان کی تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں، جب سے یہ چوسنی لے کے سیاست کے اندر آئے ہیں، وہ چوسنی کا مزہ ابھی تک ان کے منہ سے گیا ہی نہیں ہے۔ یہ چاہتے ہیں کہ ان کے منہ میں جو ہے وہ دودھ والا فیڈر دیا ہو اور گود میں لے کر ان کو جھولا جھلاتے رہیں، ان کے کیسز بھی معاف ہو جائیں، ان کو کوئی ادارہ جو ہے وہ قانون اور آئین کی حاکمیت کی ان کی آگے بات نہ کرے، اور یہ تمام اداروں کو جو ہے اپنا کچھ سمجھے ہی نہ۔ آپ کو یاد ہوگا کہ پاناما کیس کے دوران جس طریقے سے انہی کے پارٹی کے اراکین، چاہے وہ نہال ہاشمی ہو، دانیال عزیز ہوں، اس وقت طلال چودھری ہوں، سب سے مریم صفدر نے کیا کیا بیانات نہیں دلوائے تھے ججز کے بارے میں، ان کے خاندان کے بارے میں، اور بعد میں ان کو سزائیں بھی جو ہے وہ بھگتنی پڑی تھی۔ اب پھر سے وہ ایک ٹرینڈ جو ہے وہ نظر آ رہا ہے، اور اس ٹرینڈ کو اگر آپ مد نظر رکھیں تو آپ یہ ان کا ماضی کا بیک گراؤنڈ کسی صورت نہیں بھول سکتے کہ یہ ہمیشہ اسی طرح کوشش کرتے ہیں کہ دباؤ کریٹ کریں، دباؤ کریٹ کر کے اپنی مرضی کے فیصلے